बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज का हमारा लेसन है फ़ेल मिसाल के बारे में। फ़ेल मिसाल और हरूफ इल्लत बहुत ही अहम लेसन है और अरबी ज़बान में कुछ चंद एक ऐसे हरूफ हिजा हैं जैसे अल्फ़ है, वाव है और ये है, इनको हरूफ इल्लत कहा जाता है क्योंकि ये जब भी किसी कलिमा में या किसी लफ्ज़ के अंदर आएंगे तो उसके अंदर एक खला पैदा कर देते हैं और अरब लोग जो हैं वो इसको आसानी के साथ कह नहीं सकते, लिहाजा वो इसको हमेशा दूसरे अल्फाज से बदल देते हैं। तो ऐसे अल्फाज जो एक इल्लत पैदा करें या बीमारी पैदा करें या खला पैदा करें किसी भी हर्फ में या कलिमा में, उनको हरूफ इल्लत कहा जाता है। और ये तीन होते हैं जिसमें अलफ, वाव और ये है। अब इसका इलाज कैसे मुमकिन होता है वो आज हम सीखेंगे कि किस तरीके से हरूफ इल्लत जो हैं वो अपनी शक्ल बदलते हैं। हरूफ इल्लत नाज़रीन फ़ेल के किसी भी हिस्से में यानी फ़ा, आइन या लाम कलमा पे दाखिल हो सकता है जिससे फ़ेल की तीन किस्में बन जाती हैं। मिसाल के तौर पे फ़ेल को देख सकते हैं कि इसका जो फ़ा पे कलमा होगा वहाँ पे अगर हरूफ इल्लत आता है उसको मिसाल कहते हैं। अगर वो आइन पे आता है हरूफ इल्लत, इन तीनों में से कोई यानी अलफ वाव ये में से कोई भी, उसको हम अजवफ कहते हैं। और अगर वो लाम की जगह पे आता है उसको हम नाकस बोलते हैं। आज का हमारा लेसन होगा फ़ेल मिसाल के बारे में, यानी अगर हरूफ इल्लत फ़ा कलमा के बराबर आएगा तो हम कहेंगे कि ये फ़ेल क्या है, फ़ेल मिसाल है, यानी ऐसा फ़ेल जिसके फ़ा कलमा पर हर्फ इल्लत मौजूद हो उसको मिसाल कहा जाता है। तो नाज़रीन फ़ेल मिसाल को समझने के लिए दो कायदे आज हम पढ़ेंगे जो बहुत ही अहम है। पहला कायदा ये होता है कि फ़ेल मिसाल को जब हम ट्रीट करते हैं तो हम दो एक्शन इस बारे में लेते हैं। एक हम इसकी हरकत के बारे में और दूसरा हम लेते हैं इसके अल्फाज के बारे में। हरकत को समझने से पहले हमें ये पता होना चाहिए कि मज़ारे मारूफ के तीन अबवाब ऐसे हैं जिनमें के फ़ेल मिसाल का ज़्यादा अमल दखल पाया जाता है। मिसाल के तौर पे हसेबा, दरबा, फतहा, इसको मज़ारे बनाते हुए जब इसमें कोई इल्लत का हर्फ आएगा और वो फ़ाला के फ़ा कलमा पे आ जाएगा यानी वो फ़ेल मिसाल होगा तो वो चंद एक मसाइल पैदा करता है और वो मसाइल को दूर करने के लिए फिर हम उसका इलाज करते हैं। अगर वो मसाइल पैदा करे यानी फ़ा कलमा पे इन तीनों में से कोई हर्फ आ जाए हसेबा, दराबा, फतह के अबवाब में, तो इसका मतलब ये हो गया कि ये फ़ेल मिसाल हो गया। और फ़ेल मिसाल की तीन निशानियां हैं, यानी मज़ारे मारूफ पे आएगा और ये फ़ा कलमा पे आएगा और फिर उसको हज़फ करना हम पे वाजिब हो जाता है, यानी उसको हज़फ करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। इसकी मैं मिसाल एक देता हूँ कि जैसे हम कहते हैं कि फ़तह के बाब में एक लफ्ज़ आता है वहाबा, अता करना। अब इसमें वाव जो है वो जब मज़ारे में जाएगा ये बन जाएगा योहबू। अच्छा, इसको कहना बड़ा मुश्किल हो जाता है, तो फिर इसका हल क्या है? तो नाज़रीन इसका हल ये होता है कि जो वाव होती है उसको डिलीट कर दिया जाता है और ये बन जाता है यहाबू। तो इसका जो मज़ारे मारूफ होगा वो वहाबा का होगा यहाबू, होना चाहिए था योहबू, लेकिन योहबू नहीं होगा चूंकि ये फ़ेल मिसाल के ज़मरे में आता है और मिसाल को हम ऐसे ही कबूल नहीं करते चूंकि वो हमारी प्रोनाउंसिएशन में, हमारी अदायगी में, हमारी सौत में प्रॉब्लम पैदा करता है, तो लिहाजा उसको हम कहेंगे यहाबू। इसी तरह हम एक और लफ्ज़ लेते हैं वज़रा, इसको कहते हैं छोड़ देना। इसका मज़ारे मारूफ बनेगा योज़रू, लेकिन ये भी प्रॉब्लम है हमारे लिए चूंकि इसमें देखें वाव को सुर्ख किया गया है ताकि आप गौर करें। इसका बनेगा यज़ारू, यानी वो छोड़ देता है, तो इसका मज़ारे क्या बनेगा यज़ारू। इसी तरह के और लफ्ज़ हम लेते हैं वाज़ा, वाज करना, उसका बनता है फ़ेल मज़ारे योइज़ू, लेकिन जब हम इसका मिसाल को ट्रीटमेंट करके फ़ेल मज़ारे बनाएंगे वो बनेगा याइज़ू, वो नसीहत करता है। वलजा, इसका जो बनेगा मज़ारे वो योलिजू होगा, लेकिन असल में जब वो इस्तेमाल होता है कुरान हकीम में वो बन जाएगा यलेजू। तो यलेजू फ़ेल मज़ारे है, ये माजी नहीं है। अब नाज़रीन हम देखते हैं कुरान हकीम की चंद आयात कि किस तरीके से इसमें तब्दीली आती है और कुरान हकीम इसका इस्तेमाल कैसे करता है। हम कहते हैं वरेसा सुलेमानो दाऊदा,
کہ سلیمان وارث ہوئے داؤد علیہ السلام کے، تو اس میں ورثہ جو ہے یہ ماضی ہے۔ قرآن حکیم کی ایک اور آیت سورہ مریم کی ہے، انا نحنو نرث الارض ومن علیہا وعلینا یرجعون، کہ بلا شبہ ہم ہی وارث ہیں زمین کے اور جو کوئی ہیں اس پر، اور ہماری ہی طرف ان کو لٹایا جائے گا۔ اب اس میں دیکھیں نرثو لفظ استعمال ہوا ہے۔ اچھا، اسی طرح ہم کہتے ہیں قرآن حکیم کی ایک اور آیت لیتے ہیں جس میں وجدہ کہتے ہیں پانے کو، اور ویسے اس کا یوجدو بننا چاہیے لیکن یوجدو جو ہے قرآن حکیم نے استعمال نہیں کیا۔ قرآن حکیم نے مضارع کے لیے استعمال کیا ہے یجدو۔ مثال کے طور پہ قرآن حکیم کی آیت ہے سورہ آل عمران کی، یوم تجدو کل نفس، یہ تجدو یو کا صیغہ ہے، یوم تجدو کل نفس، کہ ہر ایک نفس پائے گا ما عملت من خیر محضرن، یعنی جو عمل اس نے کیا کسی بلائی میں سے حاضر، یعنی وہی اس کا عمل پائے گا۔ تو اس میں دیکھیں اس میں تجدو استعمال ہوا یا توجدو استعمال نہیں ہوا۔ وہ کس لیے نہیں ہوا کہ مثال کو اس کے فعل مضارع کو اصل فارم میں نہیں لیا بلکہ اس میں تبدیلی کرنے کے بعد قبول کیا ہے۔ اسی طرح ایک اور ہم مثالیں دیکھتے ہیں، وزرا کہتے ہیں چھوڑنے کو، یوزرو اس کا بننا چاہیے لیکن اس کا بنے گا یزیرو۔ قرآن حکیم کہتا ہے لا تزرو وازرات وزر اخری، یعنی نہیں اٹھائے گی کوئی بوجھ اٹھانے والی کسی دوسرے کا بوجھ۔ تو یہاں تزرو جو ہے وہ بھی اسی پرنسپل کے تحت اسی قاعدے کے مطابق استعمال ہوا ہے۔ پھر ہم کہتے ہیں وعدہ، یعدو اور یعدو، تو قرآن حکیم کہتا ہے الشیطان یعدکم الفقراء ویامرکم بالفحشاء، یعنی شیطان ڈراتا ہے تمہیں تنگ دستی سے، ویامرکم بالفحشاء، اور حکم دیتا ہے تمہیں بے حیائی کا، جبکہ اللہ تعالیٰ کی ذات واللہ یعدکم مغفرات منہ، جبکہ اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو وعدہ کرتی ہے مغفرت کا اس سے، وفضلاً واللہ واسع علیم، اور اللہ تعالیٰ کی ذات بڑی فضل والی ہے اور واسع علیم ہے۔ اس میں دیکھیں یعدو استعمال ہوا دونوں جگہوں پہ۔ تو ناظرین ہم نے یہاں پہ دیکھا کہ جب بھی فا کلمہ کے اوپر یعنی کوئی حروف علت آئے گا، الف واو یہ میں سے کوئی آئے گا تو اس کو بدل دیا جاتا ہے، اور اس کی مثالیں جو قرآن حکیم میں ہم نے دیکھیں، اور یہ ابواب ہوتے ہیں کون سے؟ حسبہ، دربہ اور فتحہ، یعنی ان تین بابوں میں جب ہم ماضی سے مضارع بناتے ہیں تو مضارع بناتے ہوئے فعل مثال میں جو اس کا علاج پایا جاتا ہے وہ ہم نے قرآن حکیم کی آیات سے بھی سمجھا ہے۔ تو ناظرین اس میں میری آپ سے یہ درخواست ہوگی کہ آپ فعل مثال کو کتاب سے بھی پڑھیں، اس سے سمجھنے کی کوشش کریں، اور پھر اس کی مثالوں کو قرآن حکیم سے کم 10 مثالیں ایسی نکالیں جس میں فعل مثال کا استعمال ہو، تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ جب وہ فعل مضارع میں جاتا ہے اور فتحہ، حسبہ، دربہ کے ابواب استعمال ہوتے ہوئے اس وقت اس میں کیا تبدیلی آتی ہے۔ تو ناظرین آج کا لیسن ہمارا فعل مثال کے بارے میں تھا۔ کل ہم پڑھیں گے فعل اجوف کے حوالے سے، فعل اجوف کیا ہوتا ہے، کیونکہ اس میں بھی عین کلمہ پہ حروف علت آتے ہیں اور ان کو پھر ہم ٹریٹ کرتے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ ناظرین۔